अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और कहानियों से खूब महजूज़ हो रहे होंगे। कहानी सुनने का ये सिलसिला, इसको ज़्यादा से ज़्यादा हमें आगे बढ़ाना है, कहानी सुनाना है, कहानी सुननी है और एक दफ़ा फिर हमने अपने इस कहानी कल्चर को दोबारा से रिवाइव करना है, इसकी बाज़याफ्त करनी है। तो इसके लिए इंशाल्लाह हम इन कहानियों के साथ साथ और बहुत सारे अफ़साना निगारों के अफ़साने भी शामिल करेंगे। तो अभी आज की कहानी कतबों के दरमियान, जो ख़ुद अफ़सानवी मजमूए के नाम पर ही है, ये एक बड़े अहम मौजू पर लिखी गई कहानी है। आप इस कहानी को सुनिए और इससे महजूज़ होइए। वीरान रास्ता मेरे कदमों से लिपट गया था और मैं बेइख्तियार इस अनजान रास्ते पर गामज़न थी। ये अजनबी मगर शनासा शहर, जिसके बासियों को मैं जानती थी मगर फिर भी नावाकिफ़ थी। मेरे हमज़ाद ने मुझे समझाने के अंदाज़ में कहा, देखो, मैंने इस शहर के बारे में अजीब अजीब बातें सुन रखी हैं, तुम इस तरफ मत जाओ। मेरे कदम मुझे उसी तरफ ज़बरदस्ती लिए जा रहे थे। उस शहर में जाना या ना जाना अब मेरे बस में नहीं रहा था। अगले ही लम्हे एक झटके से मेरे कदम रुक गए। मैंने पाँव की तरफ देखते हुए कहा, चलो नहीं जाते। रुक गए अब बस। हमज़ाद ने तंज़िया मुस्कुराते हुए कहा, तुम इस वक्त शहर के बिल्कुल वस्त में हो। मैं उस शहर के चौराहे पर खड़ी हैरान नज़रों से इर्द गिर्द देख रही थी। गुज़रते लोग अजीब हैयत के थे, जिनके चेहरे मिट्याले और आंखें धुंधली सी थीं। ये बेचेहरा औरतें थीं, सफ़ेद लिबास ज़ेब तन किए, एक ही चाल में चलती अजीब औरतें। हमज़ाद की तरफ मुड़कर देखा तो वो कब का गायब हो चुका था। ये अजीब शहर था जहाँ ज़िंदगी मातम और मौत रक़्स करती थी। ये वाकई मौत का शहर था। सामने गोरकन अपने औजार सजाए किसी नए मदफन की तैयारी के हुक्म का मुंतज़िर बैठा था। सामने कपड़े की दुकान में सिर्फ सफ़ेद रंग के कपड़े मौजूद थे। खौफ ने मेरे अंदर सन्नाटे का बीज बो दिया था, जिसका बोझ उठाए मैं इस शहर की वीरान गलियों में फिर रही थी। अजीब शहर था, जिसमें गलियों में गलियां, घरों से घर और दरवाज़ों से दरवाजे जुड़े हुए थे। दरवाजे मुकफ़िल और ज़िंदगी मौत पर नोहा किना थी। घरों पर नाम की तख्तियाँ भी औरतों के नाम से दर्ज थीं। ये बात मुझे हैरत में डाल रही थी, क्योंकि अमूमन घर मर्द के नाम से जाना जाता है। औरत तो बेशनाख्त पैदा होती है, यहाँ तक कि वो ख़ुद को दोबारा भी जन्म दे तो भी मर्द का नाम उसकी पेशानी पर चस्पा होना चाहिए। हमज़ाद ने कहा, ये नाम की तख्तियाँ नहीं हैं, बल्कि कतबे हैं, औरतों के कतबे। दूसरा कतबा, तीसरा कतबा, फिर चौथा कतबा, इस तरह के कई मकान, उनके बाहर लगे कतबे। मेरी नज़र एक और मानूस नाम पर ठहर गई। ये नाम मेरी हमजोली समीना का था, जिसका नाम एक मर्तबा मैंने मैट्रिक की सनद पर देखा और दूसरी बार इंटर की सनद पर, और अब तीसरी मर्तबा ये नाम कतबे पर आवेज़ा था। मुझे अपने और अपने लोगों से अलग हुए कई बरस बीत गए थे। बचपन के इब्तदाई 7 साल मट्टी के घरौंदे बनाते गाँव की सहेलियों के साथ गुजरे थे। फिर एक रात एक अनजाने खौफ ने मेरे बाप को अपने हल्के में ले लिया और वो मुझे मेरी माँ की वफ़ात के बाद लेकर दूर देशों में जा बसा था। आज अखबार में छपने वाली ख़बर ने मुझे इस कतबों के शहर में ला खड़ा किया था। मकतूला समीना की तस्वीर पहचानी मुश्किल थी, मगर इलाके का नाम और ख़बर की तफसील ने मुझे तमाम वाक़े की जुज़ियात से आगाह कर दिया। वो समीना जिसने चादर और चार दीवारी की भीख मांगने से इनकार किया था, जिसकी पादाश में समीना आज एक कतबा बन गई थी। अरे, ये एक और कतबा इमाम खातून का था। ये नाम मेरे बचपन से गहरा जुड़ा हुआ था। एक रात घुप अंधेरे में नाजू नाई और उसके बाप के हाथ में लालटेन थामे वो हमारा दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से पीट रहे थे। अंधेरे में लालटेन की रोशनी ने कमरे की दीवारों पर उनके साए दीवार जितने लंबे कर दिए थे। मैं अपनी रज़ाई में से सर निकाले उन लरजते सायों को देख रही थी। इतने में दूर से ज़ोर ज़ोर से रोने की आवाज़ें बुलंद से बुलंद तर होती गई थीं। गांव की एक औरत दोनों हाथों से सर पीटती अम्मी की तरफ बढ़ी। जुल्म हो गया, इमाम खातून को उसके चचा ने कत्ल कर डाला। उस वक्त कत्ल का लफ्ज़ पहली मर्तबा मेरी समातों से टकराया था। सब अपने आप से बेखबर टोलियों की शक्ल में लालटेन हाथों में लटकाए नदी किनारे चल रहे थे। पौ फूटने को थी। दूर से बुलंद होती चीखो पुकार बहुत सारे जंगली भेड़ियों की शक्ल में हमारे करीब आती जा रही थी। इमाम खातून की गर्दन एक तरफ ढलक गई थी और घुंघराले बालों का नकाब उसके चेहरे को ढांपे हुए था।
میں اور امام خاتون کی بیٹی دونوں کچے صحن کے ایک کونے میں بیٹھے ٹھیکریوں کے کنارے رگڑ رگڑ کر گول کرتے رہے۔ میں نے اپنی کم عمر دوست سے پوچھا تمہاری امی کو کیا ہوا ہے؟ اس نے بتایا وہ ہمارے لیے عید کے کپڑے لینے شہر گئی تھی، پھر پتہ نہیں کیا ہوا۔ حمزاد نے آگے بڑھنے کا اشارہ کیا تو میں بھی بھاری قدموں سے اس کے پیچھے چل پڑی۔ ہر گلی پر ایک کتبہ آویزاں تھا۔ اب میں جلد سے جلد اس شہر مدفون سے نکلنا چاہتی تھی۔ ایک بے در و دیوار کا صحن امام خاتون کے صحن سے متصل دکھائی دیتا تھا۔ کمرہ تو بند تھا، لیکن لوہے کی سلاخوں سے بنی الماری سے اندر کا منظر دیکھا جا سکتا تھا۔ ایک گلدان میں رکھے سوکھے پھول رہنے والے کے ذوق کا پتہ دیتے تھے۔ تصویر کے چوکھٹے میں سجی 2 چوٹیوں والی لڑکی کا گول چہرہ کچھ شناسا سا لگا، مگر اتنے ماہ و سال بیتنے کے بعد چہروں اور واقعات میں مطابقت قائم کرنا میرے بس میں نہ تھا۔ حمزاد نے پھر سے آگے بڑھنے کا ٹہوکا دیا، مگر دل پیچھے اور قدم آگے کی طرف جا رہے تھے۔ ریت نما زمین میں میرے پاؤں گڑتے جا رہے تھے۔ ایک گول ٹھیکری میرے پاؤں سے ٹکرائی تو ماضی پر پڑی وقت کی دھول چھٹنے لگی۔ اب یہ کمرہ بھی مجھے کچھ شناسا سا لگا، مگر کچے کمرے تو سارے ہی ایک جیسے ہوتے ہیں۔ کمرے کے سامنے کی دیوار کے ساتھ لگا مٹی کا چولہا ابھی تک ٹوٹا نہیں تھا، مگر ویران تھا۔ ایک محراب نما جس کے اندر دیے کی کالک کی لکیر بیتی زندگی کا پتہ دے رہی تھی۔ محراب کے عین نیچے 2 ننھے ہاتھوں کے نشان دیکھ کر ایک خیال بجلی کی طرح کوندا، جس کی روشنی میں کھڑی امام خاتون کی بیٹی زینو اور میں چکنی مٹی کے گارے سے نشان لگا رہے تھے۔ اس نے سالہ سال کی لپائی میں بھی ان نشانوں کو مدھم نہ پڑنے دیا تھا۔ ماتھے کی شکنیں گہری ہوتی دیکھ کر حمزاد ابھی سوال کرنا ہی چاہتا تھا کہ میں نے آگے بڑھ کر اپنا ہاتھ اس ننھے ہاتھ پر رکھ دیا۔ آنسو کب موتی بن کر ریت میں گم ہو گئے کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ یہ کس کا ہاتھ ہے؟ ہاتھ نہیں، کتبہ ہے، جسے میں پہچانتی ہوں۔ سمینہ نے ایک خط میں بتایا تھا کہ زینوں سے ایک وڈیرے کے بیٹے نے زبردستی نکاح کر لیا۔ وہ نکاح نہیں تھا، کتبہ تھا، جس پر اس نے ہاتھ سے انگوٹھے کا نشان لگایا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ وڈیرے کی بیٹی پر وٹے سٹے کی پاداش میں سوکن آئی تو زینوں کو مجرم جان کر کم سے کم جو سزا تجویز کی گئی وہ موت تھی۔ مجھے اس جگہ سے نکلنا چاہیے۔ میرے ہر قدم پر دکھ گندم کے خوشوں کی طرح سر اٹھائے جھانک رہے تھے، لہلہا رہے تھے۔ شاید اس فصل کا بیج ہی دکھ تھا، جس نے آگے دکھوں کے خوشے بھر دیے تھے۔ حمزاد ایک بار پھر مجھ سے جدا ہو گیا تھا۔ میں اس شناسا مگر اجنبی شہر کی گلیوں میں بھٹک رہی تھی۔ مٹی نے میرے قدم خود میں گاڑ لیے تھے، جیسے چکنے گارے میں سے زور لگا کر اپنا پاؤں باہر نکالنا پڑتا ہے۔ میں بالکل اسی زور سے خشک گلیوں میں دکھوں سے لتھڑے پیروں کو اٹھا اٹھا کر رکھ رہی تھی۔ خاموشی شور بن کر میرے حواس کو مضطرب کر رہی تھی۔ مجھے یہاں سے بھاگ جانا چاہیے۔ میرے قدم میرے وجود کا بوجھ اٹھانے سے انکاری تھے، مگر میں یہاں سے نکلنا چاہتی تھی۔ گلی کا آخری موڑ مڑتے ہوئے میرے پیر کسی چھوٹی سی مٹی کی ڈھیری سے ٹکرائے۔ اس ڈھیری پر ایک ننھا سا کتبہ چسپاں تھا، گڑیا گھر میں رکھے سامان کی طرح سجا سجایا اور مکمل، مگر کتبہ ایک طرف سے اکھڑ کر جھول رہا تھا۔ حمزاد مجھے گھٹنوں کے بل جھکے دیکھ کر سامنے آن کھڑا ہوا۔ یہ کتبہ بے نام کیوں ہے؟ میں نے خود کلامی کے انداز میں کہا۔ نام تو لکھا ہے، بس دکھائی نہیں دے رہا۔ اس مٹی کی ننھی ڈھیری پر بیٹی لکھا ہے۔ کیا مطلب؟ حمزاد نے چونکتے ہوئے کہا۔ جب مشینیں کوک کے اندھیروں میں بھی لڑکی کو ڈھونڈ لیتی ہیں تو ان کا مقدر یہ ننھی ڈھیریاں بن جاتی ہیں۔ اس طرح کے بے نام کتبوں کی قطار دیکھ کر میں اور حمزاد یہاں سے ہمیں بھاگ جانا چاہیے۔ ہم اکھڑی سانسوں کے ساتھ کتبوں کے شہر کی فصیل پر نصب دروازے کی طرف دوڑے، مگر دروازہ کب کا مقفل ہو چکا تھا۔ بہت شکریہ۔